से वाक़या यादशी पाकिस्तान की नेशनल असम्बली में हजरत मौलाना गुलाम गौस हजारवी बैठे हुए, इस तरफ भी लोग बैठे हुए, इस तरफ भी लोग बैठे हुए, दाएं तरफ भी लोग, बाएं तरफ भी लोग, दाएं तरफ वाले बाएं तरफ वालों को कहते हैं तू दल्ला तू खबीस तू बेगैरत, बाएं तरफ वाले दाएं वालों को कहते हैं तू दल्ला तू खबीस तू बेगैरत। मौलाना हजारवी ने इरशाद फरमाया, कहा कि मैं दरमियान में खड़ा हो गया फैसला करने के लिए। मैंने कहा भाइयों दोनों ठीक फरमा रहे हो, तो चे दे यादे नु सही हुए दे चे ता यादे नु सही हुई। अल्लाह दा मुंग तासी पु दुनिया के ओ खोल कसम दे दा जुमुंग दा अकाबिर करामात थी। वे हमारे अकाबिर चे ओ सड़े पर स्टेज बांधे के नास्तो मा पखपलो वगुनो दाग वीडियो क्लिप का तो यो कारगदे पदे पंजाब की ना सही मोना खानदल लग सही खानदे न लगदा से ओ खानदे चे कारगजान पोरे ओ खानदी पंजाब की ओ कारगरा पासे दो अगजुमंग यो शेख त निस्बत उकड़ुवे मौलवी डाग जुमंग यो शेख ते निस्बत उकड़ुवे दा स्पेदे मंग वर्तवे जुमंग पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमंग पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इरशाद फरमाए लो चे जमा परवरदिगारा अल्लाहुम्मा सल्लित ए जमा परवरदिगारा मुसल्लत का पफलान की बांधे कल्बुम मिन किलाबिका या उस पेस्ता दस्पोना रब्बे करीम द पैगंबर आगा इरशाद रब्बे करीम अग मकबूल करो खालिक अर्ज़ व समा ब्याद अबू लहब पाग जुई बांधे अल्लाह यो जमरे राउले गलो यो यो बुयई अगत सनवई ओतमा पल चकल राउ रसे दो द टोल मुशरिकीन पम्यंस के दे प्रोते अगे चीर पाड़ करो मावे परवरदिगारा स्ता पैगंबर कम दुआ करे वा रब्बा ता कबूल करे वा परवरदिगार नन जमा काबिरों पसे चापाग अंदाज बांधी भूंगता रहा पंजाब का भूंगता रहा पंजाब का कौवा आया मुंह खोल के भूंगता रहा ऊपर नीचे से बोलता रहा रब्बे करीम तूने अपने उन्हीं में से एक कुत्ते को उठाकर कुत्ते को भूंगना खुद शुरू कर दिया। ना संपचगा बांधे उजड़ा कवई समझगा हुआ है जरा और भी बुलंद आवाज से अल्हम्दुलिल्लाह नंच मुंग बकमे तिरास कोलो मुंग बकम खबर कोला ए द दुनिया खल को तासुब तिरास कोलो मौलवी झूठ बोलता है दामुला दरोग वही मुंग बवीची दई मुंग पकालाम के नास्तु दा रुक्षु मुंग बुनेर के नास्तु दा हो तख्तेदल तासु बवी ददी खल को बवी मुलियानो तासु दरोग हुई ननम पखपला हो कतल आगा खल को पयौ बल बांधी हुई चिफलान की जैता बलाड़ू देबराना पटशो जबे ओले गलम मुंगे पखल को आलू देबराना पटशो आगा दीर बाबा आगा खबरा चिदा मजरूब वाकी की पखपले दा हुई वे देवा पटी दो मुंबे लेगल। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने अकाबिर की किरामत को दुनिया में देख लिया, सुभान अल्लाह, और इंशाअल्लाह देखते रहेंगे। इंशाअल्लाह मरहटों को इस तरह भागते हुए देखते रहेंगे इंशाअल्लाह। आइंदा अगर ये एक भी हो जाए तो अपने हकायक को खोल चुके हैं, अपने हकायक हमारे सामने रख चुके हैं। अल्लाह की कसम हमें अगर किसी बात पे शक भी हुआ करता था आज वाज़ेह हो गया कि हमारी उन बातों में शक कोई भी नहीं। हमारे अकाबिर ने जो भी फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह सच्चा फरमाया। मेरे कासिम नानोतवी ने एक देवबंद की बुनियाद रखी, अनार के दरख्त के नीचे रखी, एक ही एक शागिर्द एक उस्ताद, सिलसिला चलता रहा। आज अल्हम्दुलिल्लाह देवबंद शहर में सिर्फ 213 मदारिस मौजूद अहले देवबंद के। अगर पूरी दुनिया में ऐलान कर जाओ रब्बे काबा की कसम, मैं तसन्नुअन नहीं कह रहा, मैं गुलू नहीं कर रहा, अल्लाह की कसम पूरी दुनिया में ऐलान कर जाओ अल्हम्दुलिल्लाह देवबंद के ऐसे शाख तुम्हें 2 लाख से ज्यादा मिलेंगे इंशाअल्लाह। ना द देवबंद पर नारा खो बसई देवबंद वाई
دا پنچریان پکې څوکي ښه پنچر شوي دي پنچر ښکته یې که بره یي په دې پته نه پوهېږو الله دې ورله پنچر ټیک کړي دا ډېر خطرناک شی دی یو چې سلنسر وشلیږي خطرناک دی موږ لاهور کې دلی ته روانو په لاهور کې م شپه وه سهر چې پاسېدو دوه ملګري د هغه ځای و هغه پاسېدل لمونځ ته ودرېدل ما ورته ویې مې هلکه مې دغه ولې اودس نه ولې دا بېګا ماسخوتن مې کړی نه و مې خدای دې غرق که د شپې خو موږ دا پټېرې په زور رانیولې وې تا خو ورته سلنسر کولاو کړی ورته وایي چې اودس مې نه دی ما نو الله دې مونږ دغه پنچریانو ټولو قسمونو نه وساتي پنچر کې ډېر قسمونه یي بعضې کې میخ تلي بعضې کې ازغې الله دې مونږ ټولو نه وساتي پروردگار عالم دې زمونږ او ستاسو د عقایدو حفاظت وکړي او انشاءالله مونږ به د خپل اهل دیوبند د هغه اکابرو سهر وخت شانه بشانه ولاړ یو که دې کې زمونږ مرګ راغې مونږ الله سره خپل ځان لیکلی دی مونږ ویلي دي پروردګاره ډوډۍ تا را کړې ده الله نعمتونه دې را کړي دي ربه د دنیا هر نعمت مونږ ولیدو الله خوشحالۍ د دنیا مونږ ولیدې رب کریمه تا مونږ له جنت میښې دی تا را سره وعده د جنت میښې ده ربه چې بیا ته دومره لوی الله که مونږ ستا د پیغمبر د ناموس دفاع ونه کړو ما نه مخکې شیخ صاحب یو واجبه انداز کې دا موضوع روانه کړې وه بیا د هغې نه مخکې شیخ رحیم الله صاحب هغې هم په عجیبه انداز روانه کړې وه خلک مونږ ته وایي تاسو دیوبند ولې د محمد رسول الله ولې نه کې زه وایم که دیوبند نه وې د محمد رسول الله به نن په دې کائنات کې د امام الانبیا د ناموس حفاظت به چا کولو دا خو دیوبند راغې او الحمدلله په هر میدان کې ودرېدو خلک وایي تاسو د فضل الرحمن تعریف ولې کوئ ما پرون دې ځای کې ما پرون په کلي کې د ډېرو پاټو ملګري راجمع کړو ما ورته وی قسم باندې ووایي الله گواہ کوي آج اگر محمد رسول اللہ کے ناموس کی بات چل رہی ہے مجھے میدان میں فضل الرحمن کے علاوہ اپنے کسی اور لیڈر کو دکھاؤ میں فضل الرحمن کی ذات کا غلام نہیں لیکن فضل الرحمن نے آج کے دور میں محمد الرسول اللہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ناموس کے تحفظ کے لیے فضل الرحمن نے کشتیاں جلا ڈالی ہے سر پہ کفن باندھ رکھا ہے مدارس کا دفاع کر رہا ہے انشاءاللہ اگر ہم تختے دار پہ لٹک بھی گئے فضل الرحمن کے ہاتھ میں ہاتھ ہوگا انشاءاللہ بیان زکوم زمانوم دیوانه غست ظالم ډېر ظالم سړی اوس کېنه ګپ نور ورپسې وخاندئ یو پکې راپاسې دمکۍ ورکولې ما پسې یو سړی راغی وی تاسو یادئ مې قسم دی که مونږ مړه یو دی زمونږ خواله راله ماله په دا مخ راوتو کا مونږ چې مړم یو دی به زمونږ خواله نه راځي زمونږ نه نوم به نه الي ولې انشاءالله وایي زه سمرم خو نه دومره زر تاسو جوړم بس ورسپلی کړو ورپسې ما ته چا وی قادیانان به دې مړ کي مې قادیاني خپل کتاب کې یو عبارت لیکلی دی اسلامی قربانی کی قادیانه عبارت لکھی ویسے چې کله بالغ شم ما په ځان باندې لاس والو دومره بے غیرته ما کائنات کې نه لیدلې د هودو ډله چې دی او ما چې کله په ځان باندې لاس والو ما ته اندازه ولګېده چې زه هلک نه یم زه جینۍ یم ما وی اوس دته پکې لا وګوره بالاخانې ته ورشي هغه سوینګ چې وله ورکوي هغه هم وایي میں نے کنگن تو نہیں پہنا